मक्का से तकरीबन 1771 किलोमीटर करबला का फासला है। गूगल मैप के मुताबिक 18 घंटे बजरिया मशीनरी मतलब गाड़ी वगैरह में तय किया जा सकता है। मगर आज से 1381 साल पहले ये फासला एक मुश्किल और तकलीफ़ दह रास्ता था, जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र 8 ज़िला 60 हिजरी यानी 10 सितंबर 680 ईस्वी को अपने अहल खाना के साथ शुरू किया। सफ़र शुरू करने के बाद तारीख़ की किताबों में 14 मुख्तलिफ मकामात का ज़िक्र मिलता है, जहाँ इमाम ने पड़ाव किया या मुख्तलिफ लोगों से मिले और या लोगों से मुख्तलिफ खिताब किया। इस आर्टिकल में 14 मकामात का सरसरी ज़िक्र किया जाएगा। जो लोग नहीं जानते उन्हें सफ़र और रास्ते की थोड़ी आगाही हो सके। नंबर 1, सफ़ा। ये पहला मुकाम था। इमाम हुसैन इस जगह पर अरब के मशहूर शायर फरज़क से मिले और इससे कूफ़ा के हालात पूछे। शायर बोला, कूफ़ा वालों के दिल आपके साथ हैं और उनकी तलवारें आपके ख़िलाफ़ हैं। शायर ने इमाम को कूफ़ा जाने से रोका, मगर इमाम अपना सफ़र शुरू कर चुके थे। नंबर 2, ज़ाते अर्क। मक्का से कूफ़ा जाते हुए ये दूसरा मुकाम था, जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर दूर है। इस मकाम पर इमाम हुसैन अपने कज़न अब्दुल्ला इब्न जाफ़र से मिले और इस मकाम पर अब्दुल्ला इब्न जाफ़र ने अपने दोनों बेटे औन और मोहम्मद को इमाम की खिदमत में पेश किया और साथ ही इमाम को कूफ़ा जाने से रोका, जिस पर इमाम ने जवाब दिया, मेरी मंजिल अल्लाह के हाथ में है। नंबर 3, बतन रूमा। ये मुकाम ज़ाते अर्क से कुछ किलोमीटर आगे। यहाँ इमाम ने कैस बिन मशीर के हाथों कूफ़ा वालों को ख़त लिखा और यहाँ इमाम हुसैन की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मती से हुई, जो इराक़ से आ रहा था। अब्दुल्ला ने इमाम को आगे जाने से रोका और बोला कि कूफ़ा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफ़ा में से नहीं है। मगर हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 4, ज़रूद। हिजाज़ की पहाड़ियों में ये एक छोटा सा गांव था और यहाँ पर हिजाज़ की पहाड़ियों का सिलसिला ख़त्म हो जाता है और अरब का तपता रेगिस्तान शुरू हो जाता है। यहाँ हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात ज़हीर इब्न कैस से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम किस मकसद के लिए जा रहे हैं, तो उसने अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और उसे कहा कि तुम घर जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ कत्ल हो जाऊँ। नंबर 5, ज़बाला। इस मुकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात 2 आदमियों से हुई जिनका ताल्लुक़ अरब के कबीला असदी से था। उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफ़ा वालों के हाथों जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम हुसैन ने फरमाया, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। इस मकाम पर इमाम हुसैन ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि जनाब मुस्लिम और जनाब हानी को शहीद कर दिए और कूफ़ा वाले हमारी नुसरत करेंगे। इमाम ने इस मकाम पर फरमाया, जो छोड़ कर जाना चाहता है वो चला जाए। बहुत से कबाइल जो रास्ते में इमाम के साथ इस उम्मीद पर चल पड़े थे कि उन्हें मालो दौलत मिलेगी, इस मकाम पर इधर उधर बिखर गए और वापस अपने घरों को लौट गए और इमाम के साथ उनके अहले खाना समेत तकरीबन 50 लोग रह गए। नंबर 6, बतनुल अकीक। इस मकाम पर इमाम अकरमा कबीला के एक आदमी से मिले जिसने इमाम हुसैन को आगाह किया कि कूफ़ा में आपका कोई दोस्त नहीं। कूफ़ा को यजीद के लश्कर ने घेरे में ले लिया है और इसके दाखिली और ख़ारजी रास्ते दरवाज़े बंद कर दिए और कूफ़ा तशरीफ़ न ले कर जाएँ। यहाँ भी हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 7, सोरत। इस मकाम पर इमाम ने रात बसर की और सुबह अपने काफ़िले से कहा कि जितना पानी हो सकता है साथ ले लें। नंबर 8, शर्फ। इस मकाम पर हुसैन अलैहिस्सलाम के साथियों में से एक चिल्लाया कि उसने अपने लश्कर को अपने तरफ आते देखा है। इमाम फ़ौरन काफ़िले का रुख मोड़कर करीब एक पहाड़ के पीछे चले गए। नंबर 9, ज़ो हसम। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात हुर और उसके 1000 सिपाहियों से हुई जो प्यासे थे। हुसैन ने सब को पानी पिलाने का हुक्म दिया और बज़ाते खुद सब को पानी पिलाया और जानवरों को भी पानी पिलाया। इस मकाम पर ज़ोहर की नमाज अदा की गई और सब ने मिलकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज ज़ोहर अदा की। इस मकाम पर इमाम हुसैन ने हुर और उसकी फ़ौज से ख़ताब किया और फरमाया, ओ अहले कूफ़ा, तुम लोगों ने मेरे पास अपने मकासद भेजे और मुझे खतूत लिखे कि तुम लोगों के पास कोई इमाम नहीं और मैं कूफ़ा आऊँ और तुम लोगों को अल्लाह के रास्ते में इकट्ठा करूँ और तुम लोग मेरी बैत कर सको। तुम लोगों ने लिखा कि आप अहले बैत हैं और हमारे मामलात को उन लोगों की निस्बत जो नाइंसाफ़ी करते हैं और गलत हैं बेहतरीन तरीके से हल कर सकते हैं, मगर तुम लोगों ने अपने इरादा बदल लिया है
اور منکر ہو گئے ہو اور اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے اور اپنے باتوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ ہر کے لشکر نے امام کو واپس نہیں جانے دیا اور انہیں گھیر کر کوفہ کی بجائے کربلا کی طرف لے گئے۔ نمبر 10 بیضہ۔ امام اگلے دن بیضہ پہنچے اور اس مقام پر پھر ہر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام کو حلال ہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کے لیے جہنم داخل کرے۔ امام نے اس مقام پر مزید فرمایا تمہیں معلوم نہیں کہ جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت اختیار کی اور اللہ سے منہ پھیرا، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کو معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مختص کیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے کہ تم نے بیعت کرنی اور تم میرے مددگار بنو گے، مجھے تنہا نہ چھوڑو گے، پس اگر تم اپنا وعدہ پورا کرو گے تو سیدھا رستے پر ہوگے۔ امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا۔ اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں کہ تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا کر چکے ہو، اور عنقریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام حسین کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام حسین نے فرمایا تم مجھے موت سے ڈراتے ہو، اور کیا تمہاری شقاوت اس حد تک پہنچ چکے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کی لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ نمبر 11 عذیب الحجنات۔ اس مقام پر امام کی ملاقات ترمح بن عدی سے ہوئی، جس نے آگاہ کیا جسے امام کو کوفہ والوں کو خطرناک ارادے پہلے ہی جانتے تھے، اور امام سے اپنے ساتھ کو آ جا چلنے کی درخواست کی، امام وہاں پناہ لے سکیں۔ امام نے فرمایا مفہوم اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم ان لوگوں میں عہد کر چکا ہوں، ہم اس عہدے سے پھر نہیں سکتے۔ نمبر 12 کسر بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کا رستہ بدل کر امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام نے راستے میں کسر بن مقاتل رکے، اور شام کے وقت میں امام نے فرمایا بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ امام کے 18 سالہ بیٹے علی اکبر امام کے قریب آئے اور امام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے کہ یہ لوگ انہیں قتل کرنے والے ہیں، جس پر جناب علی اکبر نے امام کو تسلی دی اور فرمایا ہم سیدھے راستے پر نہیں۔ نمبر 13 نینوا۔ اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا، جس میں اس نے لکھا کہ امام جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو۔ حر نے امام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا ہم اپنی مرضی سے نینوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر حر نے کہا کہ ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں، لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام کا قافلہ ایک مقام پر رکا تو امام نے پوچھا اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کسی نے جواب دیا کربلا۔ امام نے فرمایا یہ کرب و بلا کی جگہ ہے اور یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں قتل کیا جائے گا۔ نمبر 14 کربلا۔ امام کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ دریا فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا، اور یہ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا، اور عیسوی کیلنڈر پر 3 تاریخ 680 کی تاریخ تھی۔ نوٹ: اس آرٹیکل میں کربلا کے حالات تفصیلاً بیان نہیں کیے گئے۔ اس آرٹیکل کا مقصد امام کے مکہ سے کربلا تک کے سفر آنے والے تمام منازل اور چیدہ واقعات کا ذکر کرنا تھا۔ جو لوگ نہیں جانتے انہیں 1731 کلومیٹر کے امام کے سفر کی تھوڑی سی آگاہی ہو سکے۔